अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल हैं जी सबके? सब खैर खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह ताला। उम्मीद रखती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला आपको ठीक ठाक रखे, जो जो मेरी वीडियो को लाइक करते हैं, शेयर करते हैं और कमेंट्स करते हैं। और मैं भी ठीक हूँ। बस जी तबीयत बस ठीक नहीं रहती, वीकनेस बहुत महसूस होती है, बहुत ज़्यादा। मैं डॉक्टर पे गई हुई थी, मैंने कहा चलो मैं डॉक्टर, मेरी नेबर कहती है कि होम्योपैथिक पे चलो। तो मैंने कहा कि होम्योपैथिक का तो फिर पता नहीं चलता कि क्या हुआ है क्या नहीं। डॉक्टर ये होता है कि वो बता देता है कि आपको ये मसला है, ये नहीं है। तो जनाब मैं फिर डॉक्टर पे गई थी, तो वो ये हमारे बहुत पुराने डॉक्टर हैं, डॉक्टर सहेल साहब। तो उनके पास मैं चेकअप के लिए गई थी, तो उन्होंने कहा कि आपको वीकनेस बहुत है, आपकी ना ब्लड नहीं बन रहा, आप फल खाया करें, गोश्त खाया करें। फिर वो मेरे मियाँ का जिक्र करना शुरू हो गए कि वो आप राजा साहब की टेंशन है, क्योंकि वो जानते थे मेरे मियाँ भी उन्हीं से अक्सर मेडिसिन लेते हो, छोटी मोटे कोई बुखार हो गया तो इनके पास ही जाते थे। तो उन्होंने कहा कि आप टेंशन लेती हैं, तो इस वजह से आप ना ऐसा करें, आप अपनी खुराक को ठीक करें। मैं कहा डॉक्टर साहब कहाँ से खुराक को ठीक करूँ? जो टेंशनें हुकूमत ने बनाई हुई हैं बिजली के बिलों की, कोई ठीक हो सकते हैं? अच्छा भला बंदा जो है ना, जो कमाता है, जिसका बिजनेस, उसको नहीं बचता, वो भी बेचारा अपने घर में दाल पकाता है। तो मैंने कहा मैं ना हुआ तो घर में दाल पका लेती हूँ कि बाहर ना खाऊं तो बेहतर है। कहता नहीं जी, आप फल को अपनी रूटीन बनाएं, फल खाएं, देसी अंडे खाएं। मैं कहा सर अभी तो गर्मी बड़ी है, तो देसी अंडे मैं कैसे खा सकती हूँ? कहता नहीं, अपना आप खुराक को ठीक करें, अपने फल खाएं और इंशाल्लाह ताला आप ठीक हो जाएंगी, आप टेंशन ना लें। फिर उन्होंने मुझे एक मेडिसिन लिख के दी कि ये आप लें डेली। वो फिर मैंने जनाब सा बाज़ार से परचेज़ की। फिर उन्होंने मुझे कहा कि अभी मैं आपको और एडवाइस नहीं दूंगा, क्योंकि अभी मैं चाहता हूँ कि आपके कोई टेस्ट करवाना चाहता हूँ, वो होंगे तो उसके मुताबिक मेडिसिन दूंगा। फिर जनाब उन्होंने मुझे ये टेस्ट लिख के दिए। तो अभी तो मैं गई नहीं हूँ, अभी करवाऊँगी, ये टेस्ट करवाने हैं। तो ये जो महंगाई है ना, इतनी ज़्यादा हो गई है कि एक आम बंदा भी घर चलाना उसके लिए बहुत मुश्किल हो गया। तो मैं फिर उसने उन्होंने कहा कि आप एक ड्रिप लगवा लें, और ताकि आपको थोड़ा सा ना वो एनर्जी मिले। मैं कहा डॉक्टर साहब दिल करता है सोई रहूँ, तो भूख भी नहीं लगती, कुछ भी नहीं लगता। तो कहते नहीं आप परेशान हो, आप ये टेस्ट करवा के आए। फिर आज मैंने जनाब निदा को बुलाया, निदा को मैंने बोला कि निदा आओ मुझे ड्रिप लगा लो। ड्रिप लेके आई तो ये देखें, ये मुझे लगा के गई है, मुझे दूसरी ड्रिप लगी है। वो कहता है ये देखें आपकी वेन्स जो है ना, ये इलामत है कि आपकी खून की कमी है और ये श्रिंक हो रही हैं आपकी वेन। ये ना पानी भी जिस्म में कमी है, आप पानी नहीं लेती और आप खुराक नहीं लेती प्रॉपर वे। आप मीट खाया करें, उसकी यखनी पिया करें। मैं कहा डॉक्टर साहब ऐसा करें, आप मुझे एक बकरा ला दें। वो जाने वाले ये पुराने। तो मैंने कहा मैं रोज़ उसकी ना एक टांग उतार के ना, तो रोज़ को थोड़ा थोड़ा काट के खा लिया करूँ। मैं कहा डॉक्टर साहब बात ये है कि जब ज़िंदगी का साथी होता है ना, तो वो घर में औरत को किसी चीज़ की प्रॉब्लम नहीं होती। बहरहाल तो कहने लगे ये टेस्ट करवा के, अभी मैंने करवाए नहीं, अभी मैंने टेस्ट करवाने हैं। तो ज़िंदगी कुछ इसी तरह चलती रहती है। निदा बेचारी आई, वो भी यही कह रही थी बाजी बहुत मुश्किल से गुज़र बसर होता है। तो मैंने कहा चलो तुम्हारा मियाँ तो सऊदीया गया हुआ है, कुछ ना कुछ तो भेजता है ना। तो अल्लाह का बड़ा करम है। मैं कहा मेरे पास जो होते हैं पैसे, मैं कहती हूँ हाय इसको बचा लूँ। बिजली का बिल आना है, पता नहीं कितना आना है, तो और कितना नहीं आएगा। लोग इसी टेंशन में, मैं भी इसी टेंशन में ना आधी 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 मैं नफसियाती हो गई हूँ इस बिजली के बिल से। ओ मेरी नेबर आई कहती तू एसी ला, कुछ नहीं होता, अल्लाह मालिक है। मैं कहा वो तो ठीक है, अल्लाह ने अगर पत्थर में कीड़े को रोज़ी देनी है तो मुझे नहीं देनी। कहती हो जाएगा कोई नहीं, जब तुम लगाओगी तो कोई नहीं, बिल भी अल्लाह ताला कहीं से कहीं। मैं कहा कहीं सा कहीं मेरा चैनल मोनेटाइजर हो जाए तो फिर है। मैंने एक चीज़ देखी है, जो औरतें नाच गाना फाशा गुफ्तगू करती है तो सारे उसको बहुत लाइक करते हैं, बहुत लाइक करते हैं। और जो बेचारी मतलब है कि औरत अच्छी हो, अच्छी वीडियो बनाती है, अच्छी अच्छी गुफ्तगू करती है, उसको कहते हैं यार ये बोर है, इसको मत सुनो। तो ऐसा मत किया करें, जब हमने अल्लाह ताला के पास जाना है तो अच्छी गुफ्तगू भी किसी की सुन लिया करें। तो मैं तो निदा भी कह रही थी बाजी आप तो कोई ऐसी गुफ्तगू ही नहीं करती। तो मैंने कहा चलें ठीक है, कोई बात नहीं। मैं कल ही अभी फेसबुक पे देख रही थी, एक डांस वाली औरत थी, तो तौबा अस्तगफिरुल्लाह, बड़ा फाशा लिबास पहना हुआ था। तो वो बंदा ना, वो पता नहीं क्या था, कोई बंदे थे, उन्होंने फंक्शन पार्टी रखी हुई थी। तो जनाब उसके ऊपर वो 100 के नोट, 50 के नोट, 10 के नोट, एक बंदे ने 5 हज़ार के गिराए। तो मैं देख रही थी उस वीडियो को,
تو تھوڑی سی دیکھی، پھر میں نے کہا توبہ استغفر، یہ دیکھنی بھی نہیں چاہیے. تو میں نے دیکھے نا، تو اس کو میں نے کہا دیکھو یہی پیسے آپ کسی یتیم کو، کسی بیوہ کو، کسی غریب کو یا کسی مریض کو آپ مدد کر دیں تو اللہ تعالیٰ کتنا بڑا اس کا آپ کو اہل ثواب دیں گے. ہم نے جب جانا ہے آگے تو ہماری یہی پوچھ ہونی ہے، یہ نہیں ہونا. تو اگر آپ ایک 2 نمبر ڈانس یافتہ عورت، آج تو میں نے یہ دور دیکھا ہے کہ ہر عورت، ہر لڑکی ڈانس پہ آ گئی ہوئی ہے. بس اس نے ڈانس کرنا ہے اور کمانا ہے، ڈانس کرنا کمانا ہے، کیونکہ وہ ایزیلی ہے، ایزی آ جاتا ہے. تو چلیں جی، ان کے مال ان کے ساتھ، ہمارے مال ہمارے ساتھ. تو میں بس ایک اسی چیز کو کہتی ہوں کہ یہ جو سوات میں وہ جو ہوا، اتنی سلابی ریلے آئے، اتنا کچھ آیا، یہ ہمارے اللہ تعالیٰ ناراض ہیں. میں صدقے جاؤں، اللہ شانہ وہ ناراض ہے، وہ اپنی ناراضگی ظاہر، آپ میرے اللہ ناراضگی ظاہر کر رہے ہیں. لیکن ہم لوگ اس چیز کو نہیں سمجھتے. اللہ تعالیٰ بہت زیادہ ناراض ہیں، کیونکہ ہر بندہ اسی طرف آ گیا. تو جب اس کے اوپر کوئی آتا ہے زوال، تو پھر وہ کہتا ہے اللہ میری توبہ، اللہ میری توبہ، اللہ مجھے معاف کر دے. تو بھائی بہنوں، میری بھائی میرے، آپ لوگ پہلے سے کیوں نہیں توبہ کرتے؟ پہلے سے کیوں نہیں معافی مانگتے اللہ کے حضور، کہ اللہ تعالیٰ سے کہیں کہ یہ ہے ہمارا آخرت، یہ بس قیامت کی نشانی ہے، یہ کب چاہے کب قیامت آ جائے. تو بس اسی طرح ہے، ہر کسی کو دیکھو، ہر کسی کو دیکھو، اپنے اپنے مسئلے مسائل ہیں. تو کیا کرے بندہ. میں تو بڑی پریشان ہوتی اس دور کو دیکھ کے. ہم جب چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا تھا کہ دکھ کیا، تکلیف کوئی آنی تو امی نے کہنا یہ نا کہیں کوئی ظلم ہوا ہے، کہیں کوئی قتل ہوا ہے، لال آندھی آئی ہے. تو میں نے امی کو کہنا، امی چھوٹے ہوتے تھے پتہ نہیں امی یہ کیا ہے، تو امی کہتی ہے کہیں کچھ ہوا ہے، یہ آندھی آئی ہے. تو یقین کریں، ہمارا جدھر داتا صاحب کے پاس محلہ ہوتا تھا نا، تو ہمارے ادھر ہوتے تھے، ایک جگہ کا نام تھا چومالہ. ادھر جناب وہ لاوا کوئی بندہ تھا، بدماش رہتا تھا. وہ اس کے بھائیوں کو قتل کر گئے، وہ اس کو کر گئے، وہ ایک دفعہ آئے ان کی بیویوں کو قتل کر گئے. میں اس وقت چھوٹی ہوتی تھی، تو خون سے لت پر لاشیں پڑی ہوئی تھی. ہماری محلے والی ساری دیکھنے گئی کہ ہم دیکھ کے آئے قتل ہوا. تو میں جب دیکھا تو یقین کریں میں 2 دن امی سے ڈرتے مارے میں سوؤں نہ. میں کہا یہ کیا ہوا ہے؟ تو امی کہتی ہے اللہ توبہ کرے، اللہ توبہ کرے. تو یہ ایسے ہوا ہے. تو اب تو جناب والدہ ہماری فرماتی تھی کہ جب قیامت آنی ہے نا، تو لوگ ایسے مریں گے جیسے کیڑے مکوڑوں کی طرح. تو وہی ہو رہا ہے، کیڑے مکوڑوں کی طرح ہی ہم مر رہے ہیں. کبھی سیلاب آ گیا، کبھی کچھ آ گیا، کبھی کچھ آ گیا. تو ایک بندہ تھا، اس کا بجلی کا بل نہیں تھا، وہ کھمبے پہ چڑھ گیا. کھمبے پہ چڑھ کے لوگوں نے اس کو اتارا. تو میں کہتی ہوں وہ چڑھ کیسے گیا اتنا اونچائی پہ، کھمبا اور کرنٹ. تو کیا کرے، اس کی بیوی کو بلایا گیا تو وہ کہتی ہمارے گھر 2 دن سے کھانا نہیں پکا، ہمارے بچے بھوکے ہیں. تو سمجھ سے باہر ہے، کہاں حکومت چل رہی ہے، کہاں یہ لوگ چل رہے ہیں. ابھی دیکھیں یہ جاپان گئی ہے مریم نواز صاحبہ، تو وہ دیکھیں کتنا پیسہ، یہ عوام کا ہی پیسہ ہے. عوام کو ریلیف نہیں دینا، انہوں نے اپنے وہ دورے جاری رکھنے ہیں. تو آپ عوام کو بھی تو ریلیف دیں. اگر آپ کہتے ہیں ہماری حکومت رہیں، تو حکومت رہنی ہے تو آپ عوام کے ساتھ بھی تعاون کریں. تو بس اسی طرح ہے. آج ندا کہنے لگی باجی مجھے نوکری لگوا دے، باجی مجھے نوکری. میں کہا تمہیں میں کہاں نوکری لگوا دوں؟ کہندی باجی گھر کا گزارا بہت مشکل ہے، بچی ہے، میری امی بیمار ہوتی ہیں، تو میں کیا کروں. ایک میرا بھائی ہے تو وہ بھی بس ٹھیک ہی ہے باجی. تو میں نے کہا بیٹا میں کہاں نوکری کا تمہارا کروں، کوالیفیکیشن بھی ہو نا اچھی تو پھر بڑے آرام سے مل جاتی ہے، ٹائپنگ ہو. تو میں نے کہا باجی کہاں نوکری، باجی نو تو نوکری لوا دے، کدھرے باجی کدھرے نوکری کر لوے. اسی طرح ہے. تو کہتی ہیں باجی میں کیا کروں، کبھی کبھی تو میرا دل کرتا ہے میں گھر ہی نہ جاؤں، میں آپ کے پاس آ کے رہوں. امی میری شوگر کی مریض ہے، بیٹی ہے، اس کو چاہیے پیمپر چاہیے. تو میں نے کہا تمہارا میاں سعودیہ میں ہے؟ کہتی باجی سعودیہ میں تو تھا، ادھر فوڈ پانڈا کرتا تھا، پہلے وہ بائک پہ تھے، اب وہ کہتے ہیں ٹریننگ لیں گاڑی کی، تو وہ اب ٹریننگ گاڑی کی لیتا ہے. تو باجی ادھر کے لوگ بھی بڑے چلا کر نوکری لگاتے ہیں. تو کہتے ہیں ہم نے تمہارے 4,000 درہم بھرے ہیں، 5,000 درہم بھرے ہیں، جس جہاں نوکری لگائی ہے وہ اتارو تو پھر گھر کو پیسہ بھیجو. تو میں نے کہا تمہارا میاں نے روم لیا ہے تو ادھر تم روم میٹ وہ رکھ لیا کرے. کوئی جاتا ہے سعودیہ سے تو وہ اس سے کہیں میرے پاس رہو، اس سے مہینے کے 100 دینار لے لیے. اس طرح میں کہا زندگی چلتی. تمہارا میاں بھی میں کہا سیدھا سا ہی ہے. تو کہنی باجی چلو بزنس کریں. میں کہا بزنس کیا کریے، بزنس بھی پیسوں سے ہوتا ہے، پیسے کوئی پیسہ کھینچتا ہے، اگر پیسہ ہی نہیں ہے تو کیا کھینچ رہے ہیں کسی نے. تو بس جی اسی طرح ہے، یہی سوچ کے تو انسان آدھا نہیں رہتا اور وہ بیمار ہو جاتا. بہرحال ندا نے پھر ڈرپ لگائی، پھر میرا دل کیا، میری نیبر نے بریانی پکائی. میں کتنے دنوں سے ترس رہی تھی، میرا دل کر رہا تھا بریانی کھانے کو.
फिर जनाब वो मैंने ना इधर बिल्डिंग में है बाबा जी, उनसे मैंने 200 का गोश्त चिकन का मंगाया। तो फिर मैंने आज अपने लिए थोड़ी बिरयानी खाई, तो मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया और फिर मैंने नमाज़ पढ़ी, अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया सजदे में कि या अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्लाह तेरा शुक्र है। तो देखें ना जी, मैं अल्लाह का ताला का बड़ा करम है, खा रही हूँ, अल्लाह का बड़ा करम है। अल्लाह ताला इंसान का वहाँ से रिज़्क निकालते हैं जहाँ इंसान को तवक्को नहीं होती। ऐसे नहीं वो कहते कि रिज़्क ऐसे इंसान को तलाश करता है जैसे मरने वाले को मौत। तो ऐसे ही अगर हमारा रिज़्क लिखा है तो उस रब की ज़ात ने पता नहीं कहाँ से हमें बंदोबस्त करके देना है। बंदा तो परेशान हो जाता है, मैंने कल क्या करना है, परसों क्या करना है। वो भी तो दौर देखे ना, जब हमारे आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदके जाऊँ, आपके घर में खाना होता था, आप दूसरों को दे देते थे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु, आपके पास खाना होता था तो आप फ़ौरन कहते थे कि उसको देते। अपने बच्चों को मैं सदके जाऊँ। आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो नवासे थे, नवासियाँ थी, वो आप उठा के उनको दे देते थे। वो आपके लिए फिर जन्नत से खाना आता था। देखें अल्लाह की शान। अगर आप अपने घर में खाना पकाया है तो अपना नेबर कोई भूखा तो उसको दे दो। वो अल्लाह ने देखना है, अल्लाह ताला ने सोने ने देखना है कि आपको कहाँ से नवाजना है, ये यकीन करें। अभी ये निदा चली गई है तो मुझे थोड़ी देर पहले फ़ोन आया, कहती है बाजी मैं जितना था मैंने उसको रिक्शे का किराया दिया, तो उसकी बेटी के पैम्पर नहीं थे। तो मैंने कहा कोई बात नहीं, अल्लाह मालिक है। तो अभी फ़ोन आया तो कहती है बाजी मेरे पास निमको का एक पैकेट पड़ा था, कहती है हमने चाय बनाई है निमको के साथ खाई है, तो हमने आपको इतनी दुआएं दी हैं बाजी, आपका हाथ बहुत खुला है। आप जब अंकल भी ज़िंदा होते थे ना तो आप हमें दे, तो जब अल्लाह ताला मुझे देगा रिज़्क तो मैं कैसे नहीं आगे दूंगी जी। अल्लाह ताला कहते हैं आप अपने रिज़्क को तकसीम करो, दो, खर्चो। मुझे पता है मैंने आपको कहाँ से और देना है। तो मैं शुक्रगुज़ार हूँ अपने रब की। तो उसने मुझे कहा बाजी मेरी अम्मी ने निमको खाई चाय के साथ, थोड़ी मैंने खाई, तो हमने बड़ी दुआएं। वो इतना सा 50 का पैकेट था, मैं ऐसे ही ला के कभी शुगर लो हो जाए तो मैं उसको ना खा लेती हूँ, या कोक रखी होती है कोक पी लेती हूँ। तो कल मुझे डॉक्टर साहब भी कहते हैं कि आपने घर में, वो मेरी शुगर लो आई थी उनके पास ना, ब्लड प्रेशर भी लो आया, कहता जी आप अपने ये घर चीज़ें रखें। मैं कहा डॉक्टर साहब इतनी महंगी है, 7,000 के 8,000 की पता नहीं 9,500 की मशीन है बीपी चेक करने वाली, और शुगर की अलग से है। तो डॉक्टर साहब आप क्या बात करते हैं, कहते हैं जी आपने कितने अच्छे दिन थे आपके मियाँ, वो जानते थे मेरे मियाँ को ना, क्योंकि ये अक्सर अमेरिका जाता था, इसका बेटा भी डॉक्टर बन रहा, तो इसके घर में सिक्योरिटी गार्ड देते थे। तो मैं अपनी मियाँ से कहती थी कि डॉक्टर अच्छे से पैसे ना लिया करो। वो फिर बड़ी अच्छी दोस्ती हो गई थी मेरे मियाँ साहब से, तारिक साहब से। तो बहरहाल वो यही कह रहा था कि अल्लाह ताला ही आपकी मुश्किलें आसान करे, आमीन। मेरा जो केस है अल्लाह करे मेरा सोना रब करे वो मैं जीत जाऊँ। आप भी दुआ कीजिए, अगर मैं आपके लिए दुआ गो होती हूँ तो आप भी दुआ गो हुई कि मेरा ये केस, मेरा हल अल्लाह ताला निकाल दे, मेरा हक मुझे मिल जाए। मैं कहती हूँ ये कैसे बेटे हैं कि बाप ने जो वसीयत की है वो हक दबा के बैठे, इनको शर्म नहीं है। बेटा जाके अमेरिका में बैठा हुआ है, याशियाँ कर रहा है वहाँ बैठ के, और यहाँ कंपनी वो उन्होंने ठेके पे दी हुई है। तो वो अब देखें जी, वो उनके पास पैसा है, जज को लगा देते हैं, वकील को लगा देते हैं। मेरे पास तो अब वकील भी बिक जाते हैं, वकील कौन से एक का होकर रहते हैं, वकील भी बिक जाते हैं, वकीलों को पता होता है। तो बस जी इसी तरह है। तो वैसे तो अदालतों के केस ना, जजों को भी चाहिए कि 6 माह में इसको, हक तलफी का केस है ना उसकी हद 6 माह होती है, ख़त्म कर देना चाहिए। दफ्तर अदालतों में जाए तो इतनी ढेर लगे होते हैं केसेस, जज भी पागल हुआ होता है कि मैं कौन सी फाइल पढ़ूँ कौन सी नहीं पढ़ूँ। तो अल्लाह के बंदे तू पढ़ या ना पढ़, तू फ़ारग कर दे, केस को फ़ारग कर दे कि ये हक सच पे है। वसीयतनामे पे सारी बात ख़त्म होती है कि उन्होंने लिखा था जितना पैसा था इसका था, मेरी मेहनत थी। तो फिर जज को भी नहीं समझ आती। अब देखे कल मैं फ़ेसबुक पे दे रही थी इमरान खान के 9 केसों में उसको ज़मानत मिली है। तो वो जज साहब जनाब वो देखे कितना अच्छा था, वो मेरा हल कोई अच्छी माँ ने ही उसको पैदा किया था। उसने जज ने कुर्सी को चूमा और खुदा हाफिज़ कह दिया कि मैं झूठ पे बुनियाद नहीं रखूँगा, मैंने जितना अपने बच्चों को लाल खिलाया बस मेरे लिए इतना ही काफ़ी। देखें उसकी अदा अल्लाह को भी पसंद होगी। तो हक सच पे चलना चाहिए, हक हक है, सच सच है, लेकिन लोग नहीं जानते। फिर सुनने को मिला जी एक बच्ची है, वो इमरान खान जब इधर लाहौर में होता था अपने घर में, तो वो बच्ची आके उसको मिली थी। तो उनको पता चला 9 मई मुकदमात में वो बरी हुए हैं, उनके घर वालों ने मिठाई खाई है। तो पता नहीं, कहते हैं कि उसकी बेटी को भी उठा के ले गए पुलिस वाले। उसके पुलिस वाले तो गुंडे बने हुए हैं। सो मैं कहती हूँ ये पुलिस वाले है ही नहीं, ट्रेनिंग पे है ही नहीं, इन्होंने गुंडे पाले हुए हैं। तो अल्लाह ही रहम करे हमारे पाकिस्तान के ऊपर और सब के ऊपर, और अल्लाह ही इनके दिलों को मोम करे, वो रब की ज़ात ही दिलों को मोम कर सके। देखें वो मस्जिद गिराई इन्होंने इस्लामाबाद में,
کتنی بے ادبی کی، جہاں کتنے نمازی نماز پڑھتے تھے، کوئی راہگیر جاتا تھا تو کہتا تھا مسجد ہے اس نماز، یہ موسم نقوی صاحب نے جو شراب خانے بنائے تو اس کی اجازت دی تو اس کو گرایا، تو دیکھیں اللہ نے کتنا زوال لایا، وہ کراچی میں پانی آیا سب، تو مسلم امہ کو نا ایسے ایک ہونا چاہیے، ہماری درسگاہوں کو نہیں گرانا چاہیے۔ کیوں؟ ہم مسلمان ہیں، کیا ہم نام کے مسلمان ہیں؟ ہمارے نبیوں نے اپنے آل اولاد کی قربانیاں دی راہ حق میں، تو کیا اس لیے دی؟ یہ دن دیکھنے کے لیے دی؟ تو بس استغفر اللہ اور بنانی چاہیے۔ سو شراب خانے نہیں کھلنا چاہیے، لوگوں کے گھر برباد ہوں گے، لوگوں کے بچے برباد ہوں گے، اور نشہ عام بکتا ہے، جہاں دیکھو نشہ بکتا ہے۔ کوئی جیل میں ہوتا ہے تو وہ کہتا ہے جی ہمیں جیل میں بھی نشہ ملتا ہے، تو یہ پتہ نہیں کیسا ہے۔ اور ٹیمیں بن رہی ہیں مریم نواز صاحبہ، تو آپ یہ بھی ٹیم بنائیں کہ نشہ کہاں سے آتا ہے، کہاں سے بکتا ہے، کیا ہوتا ہے، کون دیتا ہے، یہ بھی تو دیکھیں۔ لوگوں کے گھروں کے گھر تباہ ہو گئے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہی رحم ڈالنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ ہی ایسی قوم کو عقل دے۔ یہ ہماری قوم جو ہے نا بس فنش ہو گئی ہوئی ہے، دین سے تو اتر گئی ہوئی ہے۔ کوئی ہوگا اللہ کا بندہ جو خوف خدا رکھتا ہوگا، ہر کوئی نہیں رکھتا۔ تو چل جی بس میں آج بہت دل بھرا تھا، میں نے دیکھا ایسے کہ جو زوال آیا کراچی میں، اسلام آباد میں، اور یہ بارشیں تھم ہی نہیں رہیں، بڑا نقصان ہوا ہے پاکستان کا۔ تو اللہ ہی رحم کرے ہماری عوام پہ اور ہماری حکومت پہ اور ہمارے ملک پہ، اور جس طرح مسلم امہ ہے میرے پیارے فلسطین کے لیے اور میری مسجد اقصیٰ کے لیے، ہم یقین کریں جب میں نماز پڑھتی ہوں تو میری آنکھوں سے آنسو نکل، میں کہتی اللہ یا رب العالمین وہ مسجد اقصیٰ کی رونقیں بحال کر دیں، جہاں کتنے قرآن ختم ہوتے تھے، کتنی تلاوتیں ہوتی تھیں مسجد اقصیٰ کے اندر، نمازیں پڑھی جاتی تھی، چھوٹے چھوٹے بچے کھیلتے تھے، بیویاں صحنوں میں بیٹھی ہوتی تھی، گفتگو کرتی تھیں۔ تو کوئی تو اٹھے، خدا کا خوف کرے، کوئی تو اٹھے، اللہ بھی خوش ہو گے۔ پھر میں اللہ سے کہتی اللہ جی اپنی یہ جو درسگاہوں کی آپ خود حفاظت کریں، انسان جو ہے نا وہ ناشکرہ ہو گیا ہے اور وہ اس کا نفس مر گیا ہوا ہے، آپ خود بھی حفاظت کریں میرے رب العالمین، آپ خود ہی حفاظت کریں، آمین۔ تو میں کیا کہوں جی، دل دکھتا ہے بہت زیادہ، کیونکہ ہم اس وقت کی پیداوار نہیں ہے، ہم پرانی پیداوار ہیں، پہلے کے تو دل میں جذبہ ہے، دل میں جو اب کی جنریشن آئی ہے تو کوئی جذبہ رکھتا ہے، ہر کوئی نہیں رکھتا۔ تو اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے، آمین۔ اور جن کی بیویاں بیمار ہیں اللہ ان کو تندرستی سے دے۔ بھائی کینیڈا سے ہیں، میں کل بھی تہجد پڑھی تو میں دعا گو رہی کہ اللہ میاں ان کو جلد سے جلد کور کرے، اپنے گھر آئے خیر خیریت سے، اپنے بچوں پہ رہے، جتنے بیمار ہیں اللہ تعالیٰ سب کو شفا و تندرستی سب کو زمان میں رکھے، اور جتنے ایمرجنسی میں ہیں ICU میں اللہ ان کو سب کو خیر خیریت سے اپنے پیاروں سے ملائے، جو گھروں میں بیمار سب کو ان کی خیرات، اللہ مجھے بھی تندرستی اور صحت والی زندگی دے، آمین۔ دیکھیں میری وینز یہی نہیں نہ ہونی چاہیے، جو میرے ڈاکٹر نے کہا ہے کہ یہ آپ کا غلط ہے، آپ کا خون سرکل نہیں ہو رہا، آپ میں پانی کی بڑی کمی ہو رہی ہے۔ تو بس ایسا ہی ہے جی، کام کرنے کو دل نہیں کرتا، ویکنس محسوس ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اس زمان میں رکھے۔ میری کسی بھی بات پہ برا لگا ہو تو معذرت چاہتی ہوں، میرے اندر جو ہوتا ہے میں وہی بیان کرتی ہوں۔ تو اللہ ہی رحم کرے ہمارے مسلم امہ پہ، ہماری درسگاہوں پہ اور ہمارے فلسطین پہ بھی، آمین ثم آمین۔ آپ کی بہن اجازت چاہتی ہے، دعاؤں میں شامل رکھیے گا، میں آپ کو رکھوں گی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے زمان میں، اور زیادہ سے زیادہ لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں، بیل آئیکن کو بھی میری اول ویڈیو دیکھا کریں، میں آپ کی شکر گزار رہوں گی۔ آپ ہی نے مجھے مونیٹائزر کروانا ہے، یقین کریں، روز میں یہی دن چڑھتا ہے تو اترتا ہے، تو میں نماز میں یہی کہتی ہوں کہ اللہ میرے نصیب کھول دے، اللہ میرے چینل کو مونیٹائزر آپ لوگوں نے کروانا ہے، تو خدا را زیادہ سے زیادہ لائک کریں، کمنٹس کریں، اور میری ویڈیو کو دیکھا کریں، اور بیل آئیکن کی بھی کرا کریں، اور آل ویڈیو دیکھا کریں۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ میں ویڈیو تھوڑی سی لمبی ہو گئی تو معذرت جی کے ساتھ، اللہ آپ کی حفاظت فرمائے۔ بہن آپ سے اجازت چاہتی ہے، اللہ حافظ جی، اللہ آپ کو اس زمان میں رکھے۔ پاکستان زندہ باد۔